कुमारी केस पर सेनेट की कायमा कमेटी मुतहरिक। जब तक प्रिया कुमारी बाजियाब नहीं होती केस जिंदा रहेगा। सरबराह कमेटी दिनेश कुमार का ऐलान। प्रिया कुमारी केस में नई JIT बनाने की हदायत। माहाना पेशरफ्त रिपोर्ट तलब। चीफ सेक्रेटरी की अदम शिरकत पर कायमा कमेटी बरहम। कमेटी का IG सिंध के मुबैना बयान पर सख्त नोटिस। IG को इस्तेहकाक कमेटी में तलब करने का इंदिया। बच्चों में मुबैना HIV मुंतकली का मामला। सिंध हाई कोर्ट जा पहुंचा। सेक्रेटरी हेल्थ समेत दीगर हुकाम से 2 हफ्तों में रिपोर्ट तलब। अगर अदालत ने कुछ ना किया तो सैकड़ों बच्चे मर जाएंगे। एडवोकेट तारिक मंसूर जज्बाती हो के इंसाफ होगा, लेकिन तरीकाकार की पाबंदी करें। तकरीर करना है तो बाहर जाकर करें। अदालत का अपना काम करने दें। अदालत के रिमार्क्स। ब्लैकमेलिंग, धमकियां और मुबैना पुलिस पुश्तपनाही। 3 DIGs के नाम पर रकम मांगने का इल्जाम। कराची का ताजर इंसाफ के लिए अदालत पहुंच गया। IG समेत आला पुलिस हुकाम अदालत में फ्री कैन बना दिए गए। सिंध हाई कोर्ट का नोटिस। फ्री कैन से 22 जुलाई को जवाब तलब। स्कीम 33 जमीन कब्जा केस। पुलिस रिपोर्ट गैर तसल्ली बख्श करार। एडिशनल IG कराची को 7 रोज में रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म। अदालत ने रिमार्क्स दिए। पुलिस की गफलत से अदालती साख मुतासर हुई। SHO सचल की तब्दीली पर गौर। रिपोर्ट तलब अहकामात पर अमल ना हुआ तो सख्त कार्रवाई होगी। गुजरी कत्ल केस। सिटी कोर्ट में मुलजिम की दरख्वास्त जमानत पर समाअत। गवाहों की अदम हाजिरी पर अदालत पर हम। सरकारी वकील को नोटिस जारी। गैर हाजिर गवाहों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म। जमानत की दरख्वास्त पर 6 जुलाई तक दलाइल तलब। बादल बरसेंगे या सिर्फ तरसाएंगे। कराची का मौसम एक बार फिर सरप्राइज देने को तैयार। बादलों ने सूरज को ढांप लिया। शहर में मौसम ने ली नई करवट। बादल, हवा और नमी का मिलाप। कराची के मौसम का नया रंग। महकमा मौसमियात की शाम ढले कराची में बूंदाबांदी की पेशगोई। एक ही दिन में फी तोला सोना 9,100 रुपये महंगा। सोने की कीमत ने फिर लंबी छलांग लगा दी। फी तोला सोना 4,28,736 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोना 7,802 रुपये महंगा होकर 3,67,572 रुपये तक जा पहुंचा। फी तोला चांदी 6,445 रुपये की हो गई। स्टॉक मार्केट का तेजी पर इख्तिताम। इंडेक्स में 470 पॉइंट का इजाफा। इंडेक्स 1,84,520 की सतह पर ट्रेड। इंटरबैंक में डॉलर 278 रुपये 16 पैसे पर मुस्तहकम। अमरीका ईरान मज़ाकरात के मुस्बत असरात। तेल की आलमी कीमतों में बड़ी गिरावट। खाम तेल सस्ता 4 माह की कम तरीन सतह पर पहुंच गया। पाकिस्तान में भी रिलीफ की उम्मीदें। महंगाई में कमी की उम्मीदें फिर जाग उठी। पाकिस्तानी अवाम की नज़रें अगले पेट्रोल फैसले पर। जून में ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की फरोख्त 12,60,000 मैट्रिक टन रही। पेट्रोल और डीजल सस्ता। माहाना फरोख्त में 4% इजाफा। ऑयल कंपनियों की फरोख्त सालाना बुनियाद पर 20% कम। माली साल 2026 में ऑयल फरोख्त 1% कमी से 1.62 करोड़ टन रही। जून में पेट्रोल की फरोख्त बढ़कर 6,49,000 टन हो गई, जबकि हाई स्पीड डीजल की माहाना फरोख्त में 9% इजाफा रिकॉर्ड। जुलाई में ईंधन मजीद सस्ता। फरोख्त में इजाफे की तवक्को। स्टेट बैंक ने 4.5 साल में सोहनी धरती रेमिटेंस स्कीम खत्म कर दी। सोहनी धरती स्कीम के खात्मे का सर्कल जारी। रेमिटेंस स्कीम के खात्मे पर एक्सचेंज कंपनीज ने तहफ्फुज़ात का इजहार किया। चेयरमैन एक्सचेंज कंपनीज मलिक बोस्तान ने कहा कि कानूनी बैंकिंग चैलेंजेस से तरसीलात ज़र पर इनामी पॉइंट्स मिलते थे। स्कीम खत्म नहीं होनी चाहिए थी। तरक्याती काम या आवाम के लिए नई आजमाइश। धूल, मट्टी और गर्दो गुबार सांस लेना भी दुश्वार। SM तौफीक रोड की तामीर अधूरी। शहरियों के लिए बनी खत्म न होने वाली परेशानी। बाजारों की रौनक के मान करोड़ों रुपए का माल। मुतासर ताजरों का दावा। तमीराती काम कब मुकम्मल होगा? हुसैन कुरैशी का सवाल। BRT रेड लाइन पर काम तेज। शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी। यूनिवर्सिटी रोड पर ट्रैफिक बहाली के लिए काम में तेजी। आवाम को रिलीफ मिलने की उम्मीद। मिक्सड ट्रैफिक लेन जल्द बहाल करने का हदायत। वज़ीर आला का FW को काम जल्द मुकम्मल करने का हुक्म।
نے بلدیہ ٹاؤن میں کمیونٹی سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ میئر کراچی نے کہا شہر بھر میں مزید کمیونٹی سینٹرز قائم کیے جائیں گے، جبکہ ٹی جی ٹیکنیکل سروسز کو نئے کمیونٹی سینٹرز کی تجاویز تیار کرنے کی ہدایت۔ بلدیہ ٹاؤن میں ترقیاتی منصوبوں کا دائرہ مزید وسیع کرنے کا اعلان۔ میئر کراچی کا شہر میں سماجی انفراسٹرکچر بہتر بنانے کا عزم کا اعادہ۔ مفتی تقی عثمان نے دوسری مرتبہ بلا مقابلہ صدر وفاق المدارس منتخب مولانا محمد حنیف جلندری، مسلسل 7ویں مرتبہ ناظم اعلیٰ منتخب، وفاق المدارس کی قیادت آئندہ 5 سال کے لیے منتخب۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں وفاق المدارس کا اہم انتخابی اجلاس، مولانا فضل الرحمان نے مفتی تقی عثمانی اور حنیف جلندری کے نام پیش کیے۔ متوفی کوٹے پر بھرتیوں کے لیے محکمہ تعلیم کا بڑا قدم، درخواستوں کی سکروٹنی اب خصوصی کمیٹی کرے گی۔ محکمہ سکولز میں متوفی ملازمین کے اہل خانہ کی بھرتیوں کے لیے عمل درآمد کمیٹی قائم، اسپیشل سیکرٹری سکول سربراہ مقرر، جبکہ ایڈیشنل سیکرٹری جنرل ایڈمنسٹریشن اکیڈمک ٹریننگ محکمہ قانون کا فوکل پرسن اور دیگر کمیٹی کا حصہ بھی ہوں گے۔ محکمہ اسکول تعلیم کے نان ٹیچنگ سٹاف کو ترقیاں دینے کا فیصلہ، گریڈ 11 کے جونیئر کلرکس گریڈ 14 میں ترقی پائیں گے، ترقیاتی ڈویژنل پروموشن کمیٹی کے ذریعے دی جائیں گی۔ سیکرٹری اسکول تعلیم اشرف حسین انصاری کمیٹی کے رکن مقرر کر دیے گئے۔ سندھ کے نجی اسکول میں اب ہم نصابی سرگرمیاں باقاعدہ سالانہ شیڈول کے تحت منعقد ہوں گی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن سندھ نے نجی تعلیمی سال 2026-27 کے لیے نصابی کیلنڈر جاری کر دیا۔ سال بھر قومی، مذہبی، تعلیمی، سماجی اور کھیلوں سے متعلق مختلف سرگرمیوں کا انعقاد لازمی ہوگا۔ پولیو ہیلتھ ورکرز کو دوران فرائض ذہنی دباؤ اور تناؤ سے بچانے کے لیے سیمینار۔ کمشنر کراچی سید حسن نقوی کہتے ہیں پولیو ہیلتھ ورکرز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بہتر بنانے کی کوششیں تیز کرنا ہوں گی۔ پولیو ہیلتھ ورکرز درپیش چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تجاویز بھی دی گئیں۔ سیمینار میں کمشنر کراچی اور ڈپٹی کمشنر سینٹرل سمیت دیگر ذمہ داران بھی شریک تھے۔ پاکستان آئی بینک سوسائٹی ہسپتال کا ایک اور تاریخی اقدام، آنکھ، دل، مفاہمتی یادداشت پر بھی دستخط کر دیے گئے۔ جناح یونیورسٹی برائے خواتین کا 23واں کانوکیشن، 1443 طالبات کے خواب حقیقت بن کے 44 طالب علموں نے گولڈ میڈل اپنے نام کیا۔ گورنر سندھ نے فارغ التحصیل طالبات میں ڈگریاں اور گولڈ میڈل تقسیم کیے۔ کہا خواتین کو بااختیار بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے، اعلیٰ تعلیم سے ترقی کی نئی راہیں ہموار ہوں گی۔ نوجوانوں کا مستقبل کمپیوٹر سائنس سے جڑنے لگا۔ انٹرمیڈیٹ داخلوں میں 27,000 سے زائد طلباء کا انتخاب، صرف کمپیوٹر سائنس، پری میڈیکل میں 18، کامرس میں 14، پری انجینئرنگ میں 9,000 داخلہ فارم جمع۔ اعداد و شمار نے نیا رجحان دکھا دیا۔ طویل انتظار ختم، 14 سال بعد سندھ باسکٹ بال ایسوسی ایشن میں جمہوری عمل مکمل، تمام عہدیداران بلا مقابلہ منتخب۔ علی حسن بروہی بلا مقابلہ صدر بن گئے، یعقوب قادری سینئر نائب صدر، ایڈوکیٹ دلیپ سنگھ سیکرٹری ہوں گے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کا سعودی عرب میں بڑا سیکس جدہ میں بنے گا عالمی معیار کا کرکٹ اسٹیڈیم۔ پی سی بی اور سعودیہ کرکٹ فیڈریشن کے درمیان تاریخی معاہدہ، محسن نقوی نے کہا پی سی بی سعودیہ میں کرکٹ کی ترقی میں کردار ادا کرے گا، نوجوان کھلاڑیوں کو نئے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ چیئرمین سعودیہ کرکٹ فیڈریشن ہونے کے معاہدہ سعودی عرب میں کرکٹ کے فروغ کا سنگ میل ثابت ہوگا۔